खुश आमदीद दोस्तों, मैं हूं इब्तिसाम जाहिद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। शुरू करते हैं आज की कहानी। हमने जिस मोहल्ले में नया घर लिया वहां अकब में नौशीन का घर था। मेरी छोटी बहन ताहिरा नौशीन की हम उम्र और दोनों 7वीं में पढ़ती थीं। यही वजह थी कि बहुत जल्द नौशी और ताहिरा की दोस्ती हो गई। स्कूल भी एक ही था, तभी ये साथ आने जाने लगे। अक्सर ताहिरा स्कूल का काम करने नौशी के पास आ जाती और दोनों मिलकर पढ़ते। चूंकि हम मोहल्ले में नए नए आए थे, मोहल्ले वालों के बारे ज्यादा नहीं जानते थे। हमको खबर नहीं थी कि नौशी के बाबा कौन हैं और क्या काम करते हैं। एक दिन मेरे भाई रज़्ज़ाक ने बताया कि नौशी के बाबा कोई काम नहीं करते। अम्मा ने पूछा, उनका गुजारा कैसे चलता है? पता नहीं अम्मा जान, लेकिन उनके घर के हालात से अंदाजा होता है कि ये गरीब लोग हैं। अम्मा ने भाई को बताया कि मैं नौशी के हमरा ताहिरा के घर गई थी। मुझे तो उनके हालात ठीक लगे हैं। अब एक बार गई हैं, सरसरी नजर से उनका घर देखा है, लेकिन मैं ताहिरा के भाई मुनव्वर के साथ कई बार उनके यहाँ जा चुका हूँ। उनके पास तो अक्सर खाने को नहीं होता। मुनव्वर से मेरी दोस्ती हो गई है। एक बड़ी बहन है जो उनकी मदद करती है। एक दिन नौशी ताहिरा से मिलने आए। अम्मा उसकी सूरत देखती रह गईं। वो वाकई चांद का टुकड़ा थी। बातों बातों में उसने बताया कि उसकी बड़ी बहन की शादी एक अमीर आदमी से हुई है जो लाहौर में रहती है। हमारी बाजी हमारी मदद करती हैं, मगर वो कभी कभी आती है। इसकी बातों से अम्मा जान कुछ मशकूक हो गईं और ताहिरा से कहा, तुम रोज रोज उसके घर ना जाया करो, ये लड़की बड़ी लापरवाह लगती है। वाकई नौशी लापरवाह सी थी। वो खुद को संभाल कर नहीं चलती थी। कपड़ों का उसे जरा भी ढंग न था। बगैर दोपट्टे के बाहर निकल जाती। अपने सरापा का ख्याल ना रखती। तभी मेरी माँ ने ताहिरा को उसके घर जाने से मना कर दिया, जबकि रज़्ज़ाक से मुनव्वर की खासी दोस्ती बढ़ गई थी। एक दिन भाई रज़्ज़ाक उनके यहाँ गया। देखा कि नौशी रो रही है। भाई ने रोने की वजह दरियाफ्त की तो उसकी माँ बोली, बेटा ये से माही पर्चों में फेल हो गई है। इसको अंग्रेजी नहीं आती, रोज उस्तानियां सजा देती है। बेटा तुम ही आके थोड़ी देर उसे पढ़ा दिया करो। खाला ने कुछ इस तरह कहा कि भाई इनकार न कर सका। वो अब रोज शाम को नौशी को पढ़ाने जाने लगा। वो वाकई पढ़ाई में बिल्कुल सिफर थी और इसे ट्यूशन की शदीद जरूरत थी, वरना इसका 8वीं में पास होना मुहाल था। एक रोज रज़्ज़ाक भाई घर आए तो कुछ परेशान से थे। अम्मा ने वजह पूछी। भाई ने बताया कि अजीब बात है कि मोहल्ले के और भी लड़के जब चाहते हैं नौशीन के घर आ जाते हैं। खाला किसी को बिलाकर कहती, बेटा सब्जी ला देना, और किसी से कहती, दूध ला दो। यूं मोहल्ले के लड़कों ने बेधड़क खाला के घर आना जाना शुरू कर दिया और अब वो मैली नजरों से नौशी की जानिब देखने लगे थे। ये बात रज़्ज़ाक को अच्छी ना लगी। अम्मा रज़्ज़ाक के कहने से नौशीन के घर गईं, हालांकि वो उनके घर नहीं जाती थीं। उन्होंने नौशी की मां से कहा, बहन तुम तो हर वक्त इधर उधर चली जाती हो और तुम्हारे मियाँ भी ज्यादा वक्त घर में नहीं रहते। पीछे तुम्हारे बच्चे अकेले होते हैं, जरा उनका ध्यान रखा करो। नौशी को भी समझाया कि बेटी तुम अब बड़ी हो गई हो, घर से मत निकला करो। दोनों माँ बेटी ने अम्मा की बातें सब्र से सुने, लेकिन कुछ असर नहीं हुआ। उनके हालात जैसे थे वैसे ही रहे। फिर किसी ने कभी उनकी कोई चोरी पकड़ी और न कोई गलत बात देखी। मोहल्ले वाले उनके बारे बातें जरूर बनाते थे, मगर उन्हें कुछ कहते नहीं थे। हर एक का यही ख्याल था कि ये बहुत बेपरवाह लोग हैं। किसी ने भी दरअसल दबे लफ्जों बात की थी तो नौशी की अम्मा, जिनको हम खाला कहते थे, उन्होंने चमक कर जवाब दिया था कि मुझे अपने बच्चों पर भरोसा है। ये शरीफ घराना है और मोहल्ले के सब लड़के मेरे बच्चे हैं। मुनव्वर छोटा सा था तो ये बच्चे इसके साथ खेला करते थे। मुझको अम्मा जान और खाला जी कहते थे। अब जरा बड़े हो गए हैं तो उनको कैसे घर आने से रोक दूं? हाँ, किसी दिन अगर कोई ऐसी वैसी बात देखूंगी तो उनको गर्दन से पकड़ लूंगी। अभी क्यों मोहब्बत भरे माहौल को खराब करूं? खाला की मंतिक अजब थी। तभी सुना कि नौशी की मंगनी हो गई है। इसके सालाना पर्चे शुरू हो गए तो भाई ने इसके घर जाना छोड़ दिया। अब रिजल्ट आने वाला था। एक दिन वो इसके नतीजे का पता करने गया। देखा तो नौशी के घर के हालात मुख्तलिफ थे। घर में नया फर्नीचर और सामान आ चुका था और घर ऐसे सजा हुआ था जैसे दुल्हन का कमरा हो। रज़्ज़ाक तो ये कमरा देखकर भौंचक्का रह गया। खाला से पूछा कि ये सब कैसे? बोली, नौशी की शादी होने वाली है ना।
یہ سب سامان اس کی باجی نے خرید کر رے کے دیا ہے اس کے جہیز کے لیے۔ کہاں اور کس سے شادی ہو رہی ہے؟ بھائی نے پوچھا تو خالہ ہونٹ بھینچ کر چپ ہو گئیں، پھر بولی، بعد میں بتا دوں گی، ابھی تم جاؤ، میں نوشی کی شادی کے معاملے کو واویلا کی نظر نہیں کرنا چاہتی۔ کچھ دن بعد منور کے اصرار پر رزاق پھر ان کے گھر چلا گیا۔ دیکھا کہ گھر میں محلے کے جنرل سٹور کا مالک بیٹھا ہوا ہے۔ یہ شادی شدہ آدمی تھا اور اس کا نام واحد تھا، اس کی شہرت محلے میں اچھی نہ تھی۔ بھائی نے یہ بات گھر آ کر اماں کو بتائی۔ اماں نے کہا، بیٹا ہو سکتا ہے کہ ان لوگوں کی آپس میں رشتہ داری ہو۔ کوئی رشتہ داری نہیں ہے ماں، مجھے اچھی طرح پتا ہے۔ اب ذرا پتا تو کرے، معاملہ کچھ عجیب سا لگا ہے۔ اگلے دن اماں پڑوس میں گئیں۔ باتوں باتوں میں پڑوسن نے بتایا کہ آج کل واحد جنرل سٹور والا بہت جانے لگا ہے نوشی کے گھر میں۔ ان کی کوئی رشتہ داری نہیں ہے، لیکن اب رشتہ داری ہو جائے گی کیونکہ واحد نے اپنے لیے نوشی کا رشتہ اس کی والدہ سے مانگ لیا ہے۔ وہ نوشین سے دوسری شادی کر رہا ہے اور لڑکی کی ماں نے اسے ہاں بھی کر دی ہے۔ دوسری شادی؟ مگر وہ تو شادی شدہ بال بچے دار آدمی ہے، لڑکی سے عمر میں بھی 35 برس بڑا ہے۔ کیا یہ بات لڑکی کی ماں کو نہیں پتا؟ کیوں نہیں پتا؟ لیکن پیسے کے لالچ میں شاید اس عورت کی مت ماری گئی ہے، جانتے بوجھتے بیٹی کو گڑے میں دھکیل رہی ہے۔ جلد ہی سب نے سن لیا کہ نوشی کی واحد جنرل سٹور والے سے شادی ہو گئی ہے۔ شادی کیا ہوئی، بس گھر میں بلا کر ان لوگوں نے لڑکی کا نکاح پڑوا دیا۔ نوشین رخصت ہو کر گھر سے نہ گئی بلکہ واحد ان کے گھر آنے جانے لگا۔ وہ رات کو آتا اور صبح چلا جاتا، کبھی دوپہر کو آتا، کھانا کھا کر شام کو چلا جاتا۔ اپنے گھر والوں کو اس نے جیسے بھی ٹھنڈا کیا ہو، بہرحال اب اس کے 2 گھر تھے، کبھی وہ اپنے گھر ہوتا اور کبھی نوشی کے پاس۔ زیادہ تر وہ آدھی رات کو آتا اور صبح چلا جاتا۔ ہم سب اس سنگم پر حیران تھے اور بے آرام بھی کہ جانے بیچاری نوشی خوش بھی تھی یا نہیں۔ ماں باپ نے تو اس کو ایک پختہ عمر شخص کے ساتھ بیاہ کر اپنے کنبے کی کفالت کا آسرا ڈھونڈ لیا تھا۔ بہت دن مجھے اور طاہرہ کو یہ صدمہ کھاتا رہا۔ ایک دن اس معاملے سے بھی پردہ اٹھ گیا۔ نوشی اچانک اتفاق سے ہم کو بازار میں مل گئی۔ ہم نے شکایت کی کہ تم نے یہ کیسی شادی کی ہے، ہم کو بلایا بھی نہیں۔ میرے ماں باپ نے کروائی ہے اور جس سے بھی کروائی ہے بس ٹھیک ہے، 2 وقت کی روٹی تو سکون سے مل رہی ہے۔ میرا کیا ہے، کسی سے تو ہونی تھی شادی، واحد سے ہو گئی۔ تمہارے میاں کیسے ہیں؟ ہم نے پوچھا۔ اور تم اس کے ساتھ خوش تو ہو؟ ہاں خوش ہوں، اور واحد بھی اچھے ہیں، بس ایک مجبوری ہے، وہ مجھے اپنے گھر نہیں لے جا سکتے۔ جب نوشین نے اپنے دولہا کو اور اس بے جوڑ شادی کو قبول کر لیا تھا تو پھر اس بات پر کسی اور کو جلنے کوڑنے کی کیا ضرورت تھی؟ پھر وہ خوش بھی نظر آ رہی تھی، قیمتی جوڑا پہنا ہوا تھا، زیور بھی پہن رکھے تھے۔ ہم نے بھی یہ سوچ کر تسلی کر لی کہ اگر یہ خوش ہے تو ہمیں کیا۔ وقت گزرتا رہا، محلے والے اس بات سے نالا ضرور ہوئے تھے کہ واحد نے دوسری شادی کیوں کی، وہ بھی ایک 9 عمر لڑکی سے، جبکہ خود عمر رسیدہ اور بال بچے دار ہے۔ مگر سب ایک بات پر پرسکون ہو گئے تھے کہ اب خالہ کے گھر محلے کے چھوکروں نے آنا اور ان کے مکان کے گرد منڈلانا ختم کر دیا تھا۔ خالہ بھی اب کام کے بہانے لڑکوں کو نہیں بلاتی تھیں، ان کے باہر کے کام واحد کا نوکر آ کر جایا کرتا تھا۔ اس شادی کے مثبت اثرات یہ بھی ہوئے کہ خالہ کے گھر کے مالی حالات سدھر گئے۔ مگر ایک دن جب نوشی کی طاہرہ سے ملاقات ہوئی، وہ بہت اداس تھی۔ اماں نے اداسی کا سبب پوچھا تو کہنے لگی، خالہ کیا بتاؤں، واحد ویسے تو بہت اچھے ہیں لیکن مجھے ماں نہیں بننے دیتے، طرح طرح کی گولیاں کھلاتے ہیں جن سے میں بیمار ہوتی جا رہی ہوں۔ کیا تم ماں بننا چاہتی ہو؟ ہاں، یہ تو ہر عورت کی خواہش ہوتی ہے۔ اماں نے گھر آ کر کہا، لگتا ہے اس شخص نے نوشی کو ابھی تک بیوی کے طور پر قبول نہیں کیا، ورنہ بچے پیدا کرنے سے نہ روکتا۔ ایسا نہ ہو کہ جب اس کا دل بھر جائے اسے طلاق دے دے۔ میں نے کہا، اماں جان ایسا نہیں ہوگا کیونکہ نوشی بہت ہی خوبصورت ہے اور واحد اس سے محبت کرتا ہے۔ یہ جب اس کی دکان پر چھوٹی عمر میں سودے لینے جاتی تھی تبھی سے اس کی نظروں میں آ گئی تھی۔ 1 سال گزر گیا۔ ایک روز ایک کالی کلوٹی لڑکی بازار میں ملی۔ اس کی آنکھیں اندر کو دھنسی ہوئی تھیں اور وہ میلے کپڑوں، خستہ حالت میں تھی۔ میں پہلی نظر میں تو پہچان نہ سکی مگر طاہرہ نے پہچان لیا۔ ارے نوشی، تم یہ کیا حال بنا رکھا ہے تم نے؟ وہ رو پڑی اور ہمارے ساتھ ہمارے گھر آ گئی۔ اس نے بتایا کہ واحد نے اسے طلاق دے دی ہے۔ کیا قصور تھا تمہارا جو اس نے تم کو طلاق دے دی؟
वो तो तुमसे बहुत मोहब्बत करता था, कोई कसूर नहीं था। इसके चारों लड़के और 3 बेटियां सब जवान हो गए हैं और बाप से लड़ते थे कि वो मुझको तलाक दे दे वरना वो इसको दरबदर कर देंगे। सारा कुंबा ही इसके पीछे पड़ गया था कि मुझे तलाक दे। जब बेटों ने गिरबान पकड़ा और मुंह को आने लगे तो कहाँ रह गई मेरी मोहब्बत। जवान बच्चों के सामने वो बेबस हो गए और उन्होंने मुझको तलाक दे दी, क्योंकि उनके बच्चे अब छोटे और उनके मोहताज ना रहे थे बल्कि वाहिद उनके मोहताज हो गए थे। गोया वही हुआ जिसका डर था। ये कारोबारी शादी थी जो वाहिद ने अपनी अय्याशी की खातिर की थी। दिल भर गया तो उसे खिलौना समझकर फेंक दिया और वो बेचारी इस दौरान अपने रंग रूप और जवानी से हाथ धो चुकी थी। मैं सोचती हूँ ऐसे वालिदैन के घर क्यों लड़कियां पैदा हो जाती हैं और गुर्बत के हाथों रहमत के बजाय जहमत बन जाती है। वालिदैन मुफलिसी के हाथों जालिम बन जाते हैं और अपने ही बच्चों को ऐसे अंजाम से दो चार कर देते हैं। ऐसी लड़कियां ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी हर तरह से उजड़ जाती हैं। नौशी के वालिदैन ने अपनी बड़ी बेटी की शादी भी कुछ इसी तरह की कि एक अमीर शख्स ने इसकी खूबसूरती की वजह से इसे अपने पास रख लिया और बदले में रकम उसके वालिदैन को देता था। दिल भर गया तो नाता खत्म कर दिया। मोहल्ले में बदनामी के बाइस अब ये लोग मोहल्ला छोड़कर चले गए हैं। कैसी लगी आज की कहानी कमेंट बॉक्स में जरूर आगाह करें। मुझे दीजिए इजाजत। खुदा हाफिज।